मुहिम से नाराज हैं। So let us wage a global struggle against illiteracy, poverty, and terrorism. Let us pick up our books and our pens. They are our most powerful weapons. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. She was targeted just because of her determination to go to school and learn. Targeting Malala, extremists showed what they feared most, a girl with a book. चलिए रुक करेंगे इराक का, जहां ताज़ा खुरेज वाक़यात में 47 अफराद हलाक हो गए। गुज़िश्ता रोज़ किरकुक शहर के एक कैफ़े पर खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें ये हलाकतें हुई। बड़ी तादाद में लोग जख्मी भी हुए हैं। बताया जाता है कि खुदकुश धमाका इफ्तार के बाद हुआ। इस हमले के बाद किरकुक में तमाम कैफ़ों को बंद कर दिया गया। इराक में हालिया अरसे में बदतरीन तशद्दुद का दौर जारी है। रवा साल 2500 से ज़्यादा अफराद तशद्दुद की भेड़ चढ़ चुके हैं, जबकि इस माह तकरीबन 300 अफराद तशद्दुद के वाक़यात में हलाक हो गए। मिस्र में साबिक सदर मोहम्मद मुर्सी की हिमायत और मुखालिफत में एहतजाज का सिलसिला जारी है। रमजानुल मुबारक के पहले जुमे को कल मुर्सी के हामी और मुखालिफिन के एहतजाजी मुजाहरे हुए। मशक़ी काहिरा में मुर्सी की हिमायत में एक एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजियों ने मुर्सी हुकूमत की बहाली का मुतालबा किया। गुज़िश्ता हफ्ते मुर्सी मुखालिफिन के एहतजाज के बाद फौज ने अल्टीमेटम देते हुए मोहम्मद मुर्सी को इक़्तिदार से बेदखल कर दिया था। لا خوف من العسكر، خوف من الرصاص، لا خوف من القتل. उधर जर्मनी के बाद अमेरिका ने भी मिस्र के माजूल सदर मोहम्मद मुर्सी को रिहा करने का मुतालबा किया है। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जमान जिनसेकी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अमेरिका मुर्सी की रिहाई के लिए जर्मनी का साथ दे रहा है। वाज़ेह कि मुर्सी को 3 जुलाई को इक़्तिदार से बेदखल कर दिया गया था। सऊदी अरब ने मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत के लिए आने वाले ज़ायरीन को मास्क पहनने की सलाह दी है। तनफ़ुसी वायरस सार्स फैलने के पेश नज़र सऊदी अरब ने ज़ायरीन को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया है। सऊदी हुकूमत ने उम्र रसीदा अफराद को उम्रे के प्रोग्राम को मुलतवी करने का भी मशवरा दिया है। रमज़ानुल मुबारक के इस बाबरकत महीने में बड़ी तादाद में लोग उम्रे के लिए सऊदी अरब का रुख करते हैं। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस के जुनूबी मज़ाफ़ात में एक तेज़ रफ्तार ट्रेन पटरी से उतर गई और ट्रेन का एक हिस्सा तबाह हो गया। इस हादसे में कम से कम 7 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए। फ्रांस की वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि जख्मियों में 9 की हालत नाजुक है। बेंटी ओर्ज स्टेशन पर पेश आए इस हादसे को हालिया बरसों का एक हलाकत खेज हादसा करार दिया जा रहा है। फ्रांस के सदर फ्रांसवा ओलांद ने अपने प्रोग्रामों को मनसूख करते हुए मकाम हादसा का मुआयना किया। इस मौके पर फ्रांस के सदर ने बाज जख्मियों से भी बातचीत की। खबरनामे में फिलहाल इतना ही। आदाब। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा।
بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی النبی الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج کا ٹاپک ہے رمضان دی منتھ آف فاسٹنگ، یعنی روزے کا مہینہ. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق اسلام کے 5 رکن ہیں، یعنی 5 پلرز ہیں: ایمان، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ. اس کو کہا جاتا ہے ارکان خمسہ. ان 5 ارکان میں سے ایک ہے روزہ. روزہ پورے ایک مہینے کے لیے ہوتا ہے. ہجری کیلنڈر کا 9واں مہینہ جس کو رمضان کہا جاتا ہے، اس مہینے میں پورے ایک مہینے کے لیے روزہ رکھنا یہ ہے اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک رکن. اس اردو میں اس کو روزہ کہتے ہیں، انگریزی میں فاسٹنگ کہتے ہیں، عربک میں اس کو صوم کہا جاتا ہے. صوم کا مطلب ہے ایبسٹیننس، رکنا. حدیث میں کہا گیا ہے رمضان کو شہر الصبر، صبر کا مہینہ. تو رکنے کا مہینہ یا صبر کرنے کا مہینہ دونوں ایک ہی بات ہے، یعنی پیشنس کا مہینہ. تو بظاہر روزے کے زمانے میں یہ ہوتا ہے کہ دن کے وقت یعنی صبح صادق سے سورج کے غروب ہونے تک کھانا اور پینا چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ کھانے اور پینے سے رکنا یہ ہے روزہ کی ظاہری صورت. لیکن روزہ حقیقت میں ہر اس چیز سے رکنا ہے جس کو خدا اور رسول نے منع کیا ہے. ہر اس چیز سے رکنا ہے. یعنی گویا کہ روزہ اس مقصد کے لیے ہے کہ آدمی اپنے آپ کو خدا کی منع کی ہوئی چیزوں سے روکنے کی تربیت لے. کیونکہ دیکھیے، ایک مہینہ جب برابر آپ روزہ رکھتے ہیں تو سائیکالوجیکل اسٹڈیز جو ہیں، نفسیات کا جو مطالعہ ہے بتاتا ہے کہ برابر 30 دن تک اگر آپ ایک کام کو کریں ریگولر طور پر تو وہ آپ کی ہیبٹ بن جاتا ہے. یہ ہے ٹریننگ، اس کا نام ہے ٹریننگ. تو ایک مہینے تک جب آپ رکتے ہیں، اپنے آپ کو روکتے ہیں کھانے پینے سے، غلط چیزوں سے، مثلا جھوٹ بولنے سے روکتے ہیں اور ڈس آنیسٹی سے روکتے ہیں اور وائلنس سے روکتے ہیں اپنے آپ کو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، جو منع ہیں شریعت میں، جب آپ اس سے روکتے ہیں تو آپ کے اندر ایک پرسنالٹی بنتی ہے. ایک ایسی پرسنالٹی جس میں نیگیٹو آسپیکٹ نہ ہو، صرف پازیٹیو آسپیکٹ ہو. یہ ہے روزہ. تو روزہ دراصل تربیت کا مہینہ ہے، ٹریننگ کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو تیار کرنے کا مہینہ ہے. رمضان
लाइव फोन इन शो सहरी टाइम रोजाना सुबह 3:45 पर सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं काशिश हैदराबाद, मुश्तबा ज्वेलर्स मेहदीपट्टनम मलकपेट। तालीम की दुनिया में बैनुल अक़वामी नाम विद्या ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस। भारत की पहली फ्लेवर्ड चाय लम्सा। पत्थरगट्टी टोली चौकी के बाद मोहम्मद कैप मार्ट के नए शोरूम पर आपका इस्तकबाल है। खूबसूरत और हैदराबाद की सबसे बड़ी गेटेड कम्युनिटी प्राइड हिल्स। कारपेट प्लाजा कारपेट्स का अल्ट्रा मॉडर्न बिल्कुल ही नया शोरूम। सीजन्स शॉपिंग मॉल, सलीम मसूद कॉम्प्लेक्स, टोली चौकी, हैदराबाद। कलौंजी ऑयल, मोहम्मदिया प्रोडक्ट्स की पेशकश। मखदूम ब्रदर्स, पत्थरगट्टी, चारमीनार रोड, हैदराबाद। खाना ऐसा कि खाते रहिए, जायका ऐसा कि चटकारा लेते रहिए। रियलिटी शो में अपने लजीज पकवानों से सबका दिल मोह लेने वाली मारूफ शेफ ज़ेबी ज़ुबैर अब हैं ETV उर्दू पर। मैं ज़ेबी ज़ुबैर लेकर आ रही हूँ आपका पसंदीदा प्रोग्राम अक्से रसोई। रहिए इस रमजान हमारे साथ। अक्से रसोई पीर से शनिचर दोपहर 1 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। अक्से रसोई पावर्ड बाय ब्राउन एंड पॉल्सन। ब्राउन एंड पॉल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए ताउन कर रहे हैं। स्वीट्स आपको माह रमजान अल मुबारक की आमद पर खुशामदीद कहता है। अनमोल बटर बेक बिस्किट एक्स्ट्रा मक्खन से भरा। मेलाज स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। माह रमजान के दौरान आलम इस्लाम में हर मस्जिद में तिलावत कुरान सलातुत तरावी से हर रात मुनव्वर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। मस्जिदुल हराम खाना काबा से सलातुत तरावी के पुरनूर मंजर का रास्त टेलीकास्ट। प्रोग्राम सलातुत तरावी रोजाना रात 11:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। कुरान में अल्लाह ने फरमाई है, माह रमजान की बरकत से ज़ेबाई है। मरहबा रमजान मरहबा रमजान मरहबा रमजान। महफिल नाम रोजाना दोपहर 3:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। देखिए, रोज़े से पहले जो महीना है शाबान का महीना है। हदीस में आता है कि जब शाबान का महीना आता था तो रसूलुल्लाह रोज़ा रखना शुरू कर देते थे। ये सारा महीना नहीं, शाबान के महीने में आप कुछ रोज़े रखते थे रमज़ान से पहले। ये क्या था? ये थी तैयारी। रमज़ान से पहले रमज़ान की तैयारी, रोज़े के महीना आने से पहले रोज़े वाली बातों की तैयारी। ये था रसूलुल्लाह का तरीक़ा कि रमज़ान का महीना जब आने वाला हो तो पहले ही से आप अपने को तैयार करना शुरू कर दें। फिर देखिए, रमज़ान का महीना जो है, रोज़े का महीना जो है, उसका आगाज़ होता है नया चाँद देखने से। ये शाबान की आखिरी तारीख को लोग आसमान पर देखते हैं, क्या नया चाँद हो गया, रमज़ान का चाँद हो गया। तो आप जानते हैं कि ये जो कमरी कैलेंडर
کیلنڈر ہے یعنی لولر کیلنڈر، جس میں چاند پر بیس کرتے ہوئے تاریخیں بنائی گئی ہیں، تو اس میں ہر مہینہ چاند نئے چاند سے، نیو مون سے شروع ہوتا ہے ہر مہینہ، یعنی 12 کے 12 مہینے نیو مون سے شروع ہوتے ہیں. تو جب پہلی شام آتی ہے، جبکہ امید ہوتی ہے کہ رمضان کا چاند ہوگا، تو لوگ گھروں سے باہر آ کر کے آسمان پر دیکھتے ہیں. تو اس معاملے میں ایک بات یہ ہے کہ کیلنڈر کے ذریعے تاریخ معلوم کر لی جائے یا آسمان پر دیکھ کر کے چاند کا ہونا معلوم کیا جائے. تو یہاں تک میں سمجھتا ہوں دونوں ہی صحیح ہیں. یعنی اگر کیلنڈر دیکھ کر آپ رمضان کے مہینے کی پہلی تاریخ جانیں، اس سے روزہ رکھیں، یہ بھی صحیح ہے. اور اگر آپ ایسا کریں کہ آسمان پہ دیکھیں اور نیا چاند جب آ جائے تب آپ روزہ رکھنا شروع کریں، وہ بھی صحیح ہے. البتہ آنکھ سے جو چاند دیکھا جاتا ہے اس میں ایک اور فائدہ ہے، وہ یہ ہے کہ گویا کہ شعبان کی آخری شام جو ہے، آخری دن جو ہے، اس کی شامی سے روزے کی ہلچل شروع ہو جاتی ہے. ہلچل یعنی لوگ سوچتے ہیں کہ مغرب کی نماز پڑھی، اس کے بعد سوچتے ہیں کہ چلو بھائی چاند دیکھیں، چاند ہو گیا کہ نہیں ہو گیا پتہ کریں. تو اس کا چرچا ہوتا ہے، اس کی ہلچل ہوتی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں آسمان میں. اچھا، جب چاند دکھائی دے گا تو پھر ایک حوصلہ پیدا ہوگا، ایک انسپریشن ملے گا. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چاند کو دیکھا تو آپ نے فرمایا اللہم اعلہ علینا بالامن والامان والسلامۃ والاسلام. ایک نیا واقعہ جب ہو تو آدمی کے اندر سے ذکر نکلتی ہے، دعا نکلتا ہے. ایک فطری بات ہے، جب بھی کوئی نیا واقعہ ہوتا ہے تو آپ کچھ ذکر کا کلمہ بولتے ہیں، کچھ دعا کرتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھا رمضان کے مہینے کا پہلا چاند تو آپ نے فرمایا کہ اے اللہ، یہ چاند ہمارے لیے امن اور سلامتی کا مہینہ ہو. یہ چاند جو نکلا ہے رمضان کے شروع میں، تو یہ ہمارے مہینے کو امن اور سلامتی کا مہینہ بنا دے، اسلام کا مہینہ بنا دے. تو یہ ایک دعا جو ہے، اگر آپ کمرے میں بیٹھے رہیں صرف کیلنڈر دیکھ کر کے اگلے دن روزہ شروع کریں، تو یہ سارا ماحول نہیں بنتا جس میں آپ دعائیں کریں، جس میں ہلچل پیدا ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ کیلنڈر کے ذریعے روزہ رکھنا یا عید کرنا صحیح ہے، لیکن چاند دیکھ کر کرنے میں ایک مزید فائدہ حاصل ہوتا ہے. دیکھیے قرآن میں سورہ بقرہ میں روزے کے احکام آئے ہیں. وہاں فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان ومن شہد منکم الشہر فلیصم. یہ رمضان کا مہینہ جو ہے اسی میں قرآن اترا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنا شروع ہوا تھا. رمضان کے مہینے میں قرآن اترنا شروع ہوا، تو اسی مہینے کو اللہ تعالیٰ نے روزے کا مہینہ بنا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو مقصود تھا کہ ایک مہینے میں خاص طور پر قرآن کو پڑھا جائے. تو سب سے اچھا یہ ہے کہ جس زمانے میں روزہ رکھنا ہے اس زمانے لوگ قرآن کو پڑھیں. چنانچہ رمضان میں خاص اہتمام کیا جاتا ہے روزہ پورے رمضان میں، کہ قرآن کو پڑھتے ہیں لوگ، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں لوگ، اور تراویح پڑھی جاتی ہے. تو مختلف طریقے سے قرآن کا خاص طور پر اہتمام کیا جاتا ہے. اب دن آپ نے شروع کیا تو دن بھر آپ نے اپنے آپ کو بچایا پانی سے، کھانے سے. تو ہر بار آپ کو جب پانی پیاس لگی، جب بھوک لگی، تو آپ سوچیں کہ خدا کی کتنی بڑی نعمت ہے یہ پانی اور کھانا، کہ ایک وقت
مجھے بند کر دیا کھانا میرا تو کتنی مجھے محسوس ہو رہا ہے کتنا زیادہ. اس ایک دن کھایا نہیں, ایک دن پانی نہیں پیا تو اتنا محسوس ہو رہا ہے, بھوک کا اور پیاس کا اتنا زیادہ احساس ہو رہا ہے. اگر برابری نہ ملے کھانا, برابری نہ ملے پانی تو کیا ہوگا؟ اس طرح سے رمضان کا مہینہ آپ کو آخرت کی یاد دلاتا ہے. माह रमजान और रौनकें, लुत्फ अंदोज होइए सहरो इफ्तार के लजीज पकवानों से और रूह को सरशार कीजिए नमाज तरावी से. बाजार में क्या है फैशन के रंग, बच्चों में कैसी है ईद की उमंग. हिंदुस्तान के 3 तारीखी शहरों में रमजान के नूरानी शबो रोज. प्रोग्राम रमजान की रौनकें रोजाना रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर. इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं खूबसूरत और हैदराबाद की सबसे बड़ी गेटेड कम्युनिटी प्राइड हिल्स. भारत की पहली फ्लेवर्ड चाय लम्सा. तालीम की दुनिया में बैनुल अक़वामी नाम विद्या ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस. ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए. यूनिक इंटीरियर्स और कारपेट्स मसाब टैंक हैदराबाद. सीजन्स शॉपिंग मॉल सलीम मसूद कॉम्प्लेक्स टोली चौकी हैदराबाद. कलौंजी ऑयल मोहम्मदिया प्रोडक्ट्स की पेशकश. इफ्तार की फजीलत, खुसूसी दुआएं, इफ्तार के तिब्बी फवायद और नाते पाक का नजराना. हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों से इफ्तार टाइम लाइव रोजाना शाम 5 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर. इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं सहेली द डिजाइनर वेयर, लाल बाजार, टोली चौकी. ब्राउन एंड पोल्सन कस्टर्ड पाउडर इफ्तार खास बनाए. देखिए आखिरत में ऐसा होगा कि कुछ लोगों को ये नेमतें दोबारा और अच्छे ढंग से दी जाएंगी. कुछ लोग वो होंगे जिनसे ये नेमतें छिन जाएंगी. जिन्होंने दुनिया में डिवाइन लॉ को फॉलो किया, खुदा के हुक्म पर चले, उनको ये नेमतें, ये खाना, ये पानी, ये हवा, ये सब्ज़ा, ये सारी चीज़ें जो हम देखते हैं ज़मीन के ऊपर, ये सब दोबारा और ज़्यादा अच्छी हालत में दी जाएंगी. लेकिन जिन्होंने खुदा के ख़िलाफ़ काम किया, जिन्होंने खुदा के कानून को नहीं माना, उनसे छिन जाएंगे सब नेमतें. तो रोज़े में जब आदमी भूख प्यास में होता है तो वो याद करता है कि कैसी अजीब नेमत है ये अल्लाह ताला की. अगर मैं खुदा के हुक्म पर न चलूँ तो ये सारी नेमतें छिन जाएंगी तो क्या हाल होगा मेरा. इस तरह से रोज़ा आपको याद दिलाता है आखिरत की. रोज़ा आपको याद दिलाता है कि आप किस तरह से अपने आप को खुदा की पकड़ से बचाएं. रोज़ा आपको याद दिलाता है किस तरह आप अपने आप को जन्नत का मुस्तहिक बनाएं. ये सारी चीज़ें उस वक्त होती है जबकि रोज़ा रख करके आपका ज़हन खुला हुआ हो, आप हमेशा सोचते रहें, बातों पर ध्यान देते रहें. इस तरह से देखिए आपने फजर की नमाज़ पढ़ी, फिर आपने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी, फिर आपने असर की नमाज़ पढ़ी, फिर मगरिब का वक्त आ गया. इन सारी नमाज़ों में आप याद करते रहे खुदा को, आखिरत को, कुरान की बातों को, हदीस की बातों को. फिर मगरिब का वक्त आया. मगरिब का वक्त आप जानते हैं कि जस्ट आफ्टर सनसेट है. ये सूरज डूबा तो मगरिब का वक्त शुरू हो गया. तो वही वक्त इफ्तार का होता है, वही वक्त इफ्तार का होता है. तो इसके बारे में हदीस में आया है कि मेरी उम्मत उस वक्त तक खैर पर रहेगी जब तक वो इफ्तार के लिए जल्दी करेगी. मा अज्जलुल फित्र, इसका मतलब यह नहीं कि वक्त से पहले इफ्तार कर लिया
یہ مطلب نہیں ہے. افطار تو وقت ہی پر کرنا ہے. اس میں جو چیز ہے وہ ایک احتیاطی تاخیر، احتیاط کے نام پر دیر کرنا کہ چلو بھائی 5 منٹ احتیاط کر لو، تو یہ اسلام میں نہیں ہے. جیسے ہی وقت ہوا افطار کر لیجیے. کیونکہ جب آپ احتیاطی تاخیر کرتے ہیں اس معنی ہے کہ آپ روزے کے فارم کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں. کیونکہ تاخیر کرنا یعنی 5 منٹ دیر میں افطار کرنا یہ روزے کے فارم کا معاملہ ہے، اسپرٹ کا معاملہ نہیں ہے. تو ایک ہے روزے کی اسپرٹ، ایک ہے اس کا فارم. تو اگر ٹائم ہو گیا، سورج ڈوب گیا تو فوراً کے فوراً آپ افطار کر لیں. لیکن اگر آپ معلوم ہوگا کہ سورج ڈوب چکا ہے تب بھی آپ احتیاط کے نام پر دیر کریں، اس کو معنی کہ آپ نے اس کے فارم کو اہمیت دی. تو جب امت میں وہ وقت آ جائے کہ فارم کو زیادہ اہمیت دی جانے لگی، یعنی اس کی اسپرٹ جو ہے وہ کم ہو جائے اور فارم کا اہتمام بڑھ جائے، تو وہ وقت امت کے لیے اچھا وقت نہیں ہوگا. کیونکہ ہر عبادت اصلاً نام ہے ایک اسپرٹ کا، نہ کہ صرف فارم کا. تو اس طرح سے آپ نے مغرب کی نماز ادا کی. اب کھانا پینا آپ کے لیے جائز ہو گیا. اس کے بعد آپ عشاء کا وقت آیا، یہاں عشاء کی نماز پڑھی آپ نے. پھر آپ خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے آپ سو گئے. سو کر اٹھے تو صبح کو پھر وہی طریقے سے عمل کیا آپ نے کہ صبح صادق ہوئی تو اس سے پہلے آپ نے سحری کیا. تو یہ ہے روزے کا روٹین. اب میں چند باتیں عرض کروں گا جو روزے میں کرتا ہے آدمی. مثلاً تراویح. اب دیکھیے روزے میں کیا ہوتا ہے کہ تراویح کیا ہے؟ تراویح تہجد کو وقت سے پہلے پڑھنا ہے. یہ تہجد کا وقت ہوتا ہے فجر سے پہلے، لیکن آپ تراویح پڑھ لیتے ہیں عشاء کے بعد. کیوں؟ اس کی وجہ سے یہ ممکن ہو جاتا ہے کہ آپ تراویح کو جماعت کے ساتھ پڑھیں، کانگریگیشنل انداز میں پڑھیں. جو سو کر اٹھتے ہیں جب لوگ، پھر اس وقت جو تہجد پڑھتے ہیں تو ہر آدمی اکیلے اکیلے پڑھتا ہے، اکیلے اکیلے پڑھتا ہے. تو وہ بھی ایک طریقہ ہے. تو رمضان میں اس کو کانگریگیشنل بنا دیا گیا ہے کہ عشاء کے بعد سب لوگ مل کر کے تراویح پڑھیں. دیکھیے تراویح کا خاص مقصد کیا ہے؟ تراویح کا خاص مقصد ہے نماز کی حالت میں قرآن کو سننا، پورے قرآن کو. آپ جانتے ہیں کہ تراویح میں ایک حافظ امامت کرتا ہے روزانہ عشاء کے بعد. یہاں تک اسی طرح سے ہر روز تھوڑا تھوڑا قرآن پڑھ کر کے وہ تراویح پڑھاتا ہے، یہاں تک کہ پورا قرآن وہ رمضان میں ختم کر دیتا ہے. تو گیا کہ پورے قرآن کا مطالعہ ہوا. یہ پورے قرآن کا سن کر مطالعہ. قرآن کا مطالعہ یہ کیا ہے کہ آپ پڑھ کر خدا